तीन बेहतरीन आमाल। एक्चुअली हदीस में बहुत से तीन आमाल हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन ऐसे अमाल बताए जो हलाक करने वाले हैं, और तीन ऐसे अमाल बताए इस खूबसूरत हदीस में, इस कॉम्प्रिहेंसिव हदीस में, जो दराजात बुलंद करने वाले हैं। तीन ऐसे अमाल जो अल्लाह की खुशनुदी वाले हैं, और तीन ऐसे अमाल जो निजात वाले हैं। तो तीनों की लिस्ट अलग है। एक लंबी हदीस है, इंशाल्लाह इस पे हम गौर करेंगे। रमज़ान का महीना है, बरकत का महीना है, एक माहौल है चेंज होने का। जो सरकश शयातीन है, जाहिर है कि अल्लाह ने उन्हें जकड़ा हुआ है, और हर जगह पॉजिटिविटी है, एनर्जी है, कुरान पढ़ा जा रहा है, तो ये बेहतरीन मौका है चेंज होने का। तो इस नीयत से आइए ये हदीस सुनते हैं कि इंशाल्लाह इस हदीस को आज से अप्लाई करेंगे अपनी लाइफ्स में, क्योंकि ये हदीस, यकीन कीजिए, आपको आज़ाद कर देगी हदीस। अगर कोई ये जानना चाहता है कि टू डू लिस्ट क्या है, मैं चेंज होना चाहता हूँ, तो वो टू डू लिस्ट क्या है जिससे मैं चेंज हो जाऊं, मुझे एक ज़ाब्ता हयात मिल जाए, मुझे लिस्ट मिल जाए, करने वाले अमल मिल जाए, तो ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन नसीहत है तीन आमाल के हवाले से। तो अरबी में पहले पढ़ूंगा। अन इब्ने उमर कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्ने उमर सल्लल्लाहु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासुन मुहलिकातुन व सलासुन मुनज्जियातुन व सलासुन कफ्फारातुन व सलासुन दरजातुन। तीन आमाल, सलासुन तीन आमाल हलाक करने वाले हैं, तीन आमाल निजात दिलवाने वाले हैं, क़यामत वाले दिन निजात का जरिया बनेंगे। तीन आमाल कफ़ारा के हैं, यानी जब कोई गुनाह सरजर्द हो जाए तो ये तीन अमाल बेहतरीन कफ़ारा के अमाल हैं, और तीन अमाल दराजात बुलंद करने के अमाल हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने अगर आपने अपने दराजात को बुलंद करना। वसलासुन दराजातुन, जहां तक बात, फ़अम्मल मुहलिकातुन, जहां तक बात है हलाक करने वाले अमाल की, तीन हलाक करने वाले अमाल, फशुहु मताउन व हवा मुतब्बिउन व इजाबुल मरई बिनफ्सी। जहां तक हलाक करने वाले अमाल की बात है, तो वो लिस्ट हमें बताई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। पहला अमल हलाक करने वालों में ग्रीड, लालच, दैट इज ओबेड, वो लालच जिसको फॉलो किया जाता है, जिसकी इत्तबा की जाती है। और किसी भी चीज की लालच इसमें हो सकती है। माल की लालच, किसी चीज के लिए लालच, यानी जरूरत से ज्यादा किसी चीज के बारे में ऑब्सेस हो जाना, लालची बन जाना, ये चीज तबाह करने वाले अमाल में से है। नंबर टू, विम्स दैट आर फॉलोड, वो ख्वाहिशात, वो नाजायज ख्वाहिशात जिनको हम फॉलो करते हैं, जिनकी हम इत्तबा करते हैं। जैसे शैतान तो क़यामत वाले दिन कह देगा ना कि मैंने तो एक वसवसा डाला था, अमल करने वाले तो तुम थे, मैंने तो बस तुम्हें यूट्यूब तक ले जाना था, फेसबुक तक ले जाना था, वहां पे एक चीज शो करनी थी, उसके बाद क्लिक तो तुमने किया। तो वो ख्वाहिश जो पैदा हो और उस ख्वाहिश को कंट्रोल ना हम कर सकें, जबकि वो हमारे कंट्रोल में है, पक्की बात है हमारे कंट्रोल में। जो शख्स ये कहता है कि मेरी ख्वाहिशात मेरे कंट्रोल में नहीं है, वो गलत कहता है। साइकोलॉजी, माइंड साइंसेस के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह सब अल्लाह ने हमारे कंट्रोल में रखा है। तो वो ख्वाहिश जो कंट्रोल ना वो कर सके और जिसको वो फॉलो कर ले, ये हलाक करने वाले अमल में से है। और तीसरी चीज, वो शख्स जिसको अपनी तारीफ बहुत पसंद हो, यानी हर वक्त मेरी वाह हो, महफिल में बैठे तो महफिल को डोमिनेट करने की कोशिश करे, अपनी तारीफों के पुल बांधे, अपनी अचीवमेंट्स बताने लग जाए, और हर वक्त उसे को मेरी तारीफ की जाए। ये तीन हलाक करने वाले अमाल हैं। दोबारा रिपीट करते हैं। नंबर वन, ऐसी लालच जो आप फॉलो कर लें, जिसको ओबे करें। ऐसी ख्वाहिश जिसके आगे आप सकम कर जाएं, यानी घुटने टेक दें, रेजिस्ट ना करें उस ख्वाहिश को, नाजायज ख्वाहिश को। और ऐसा शख्स जो अपनी ही तारीफ चाहता है, ये हलाक करने वाले अमाल हो गए। फिर फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, व अम्मल मुनज्जियातु, निजात देने वाले अमाल, व अम्मल मुनज्जियातु फल अदलु फिल गज़बी व रज़ा वल क़स्दु फिल फ़क़्रि वल ग़िना व ख़शियतुल्लाहि फिस सर्रि वल अलानियति। निजात देने वाले अमाल क्या हैं? नंबर वन, जस्टिस इन टाइम ऑफ एंगर और प्लेजर। पहला निजात देने वाला अमल, इंसाफ करने वाला बंदा, चाहे गुस्से में हो चाहे खुशी में हो, इंसाफ।
یعنی اس کا غصہ اور اس کی ضرورت سے زیادہ خوشی کی حالت اس کے انصاف میں مائل نہیں ہوتی, حاوی نہیں ہوتی. اور وہ فیملی والوں میں بھی انصاف کرنے والا ہے, اولاد کے ساتھ بھی انصاف کرنے والا ہے, کسی کی خوشامد سے امپریس ہو کے کسی کو زیادہ نہیں دیتا, نہ ہی کسی کو کم دیتا ہے دشمنی کی بیسس پہ یا گرج کی بیسس پہ. غصے میں بھی انصاف کرتا ہے اور خوشی کی حالت میں بھی انصاف کرتا ہے. یہ نجات دلوانے والا پہلا عمل ہے. دوسرا عمل ماڈریشن ان ویلتھ اور پاورٹی. جب دولت ہے بہت زیادہ اور جب غربت ہے دونوں میں میانہ روی. یعنی جب غربت ہے تو یہ نہیں کہ شکایات شروع کر دی یا یہ نہیں کہ کفریہ کلمات نکالنا شروع کر دے, اور جب بہت زیادہ دولت ہے تو یہ نہیں کہ دولت کو اتنا لٹایا, اتنا پیسہ ویسٹ کیا کہ ظاہر ہے اینڈ میں کچھ بچا ہی نہیں اس کے پاس. نجات والا عمل ہے میانہ روی, کہ دولت جب ہے تب بھی میانہ روی, یعنی کنجوسی نہیں کرنی, کیونکہ کنجوسوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شیطان کا بھائی کہا ہے سورہ الاسراء میں. تو نہ کنجوسی کرتا ہے, نہ ہی غربت میں بہت زیادہ شکایات اور کفریہ کلمات کہتا ہے, نہ ہی ہاتھ پھیلاتا ہے کسی کے آگے. تو یہ نجات کرنے والا دوسرا عمل ہے. تیسرا, اینڈ فیئر آف اللہ ان پبلک اینڈ پرائیویٹ. خشیت اللہ کہاں پہ؟ پرائیویٹ میں اور پبلک میں. اللہ سے ڈرنے والا, پبلک میں بھی پرائیویٹ میں بھی. دیکھیں ایک چائنیز پروورب آپ کو سناتا ہوں, آپ کو یہ بات مزید سمجھ آئے گی. ایک بڑا زبردست چائنیز پروورب ہے کیریکٹر کے بارے میں. کسی نے کہا کہ ریپوٹیشن از وٹ یو آر ان فرنٹ آف پیپل. ریپوٹیشن یہ ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے کیسے ہیں. یعنی اگلے کہتے ہیں نا یار بڑا اچھا آدمی ہے, کمال کا انسان ہے, بہت نیک آدمی ہے, بڑی قرآن کی تلاوت کرتا ہے وغیرہ. یہ ریپوٹیشن ہے کہ آپ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں. لیکن کیریکٹر کیا ہے؟ کیریکٹر از وٹ یو آر ان پرائیویٹ. کردار یہ ہے کہ آپ اکیلے میں کیسے. اصل بات تو تب پتہ لگتی ہے نا, ریپوٹیشن تو سب اچھی بنا لیتے ہیں, لیکن اکیلے میں کمرے میں جب بند ہیں, جب کوئی نہیں دیکھ رہا, یا فیملی والوں کے ساتھ, ظاہر ہے ہم باہر والوں کے ساتھ تو خوش اخلاق ہوتے ہیں, ان سے ڈیلنگز ہوتی ہیں, لیکن بیویوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ ہم کیسے ہیں. اصل بات تو یہ, کردار تو یہ ہے کہ گھر میں کیسا ہے. تو تیسرا جو نجات کا عمل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اللہ سے ڈرنے والا پبلک میں بھی اور پرائیویٹ میں بھی. یہ ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت غور طلب بات ہے. اور پھر فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, وَأَمَّا الْكَفَّارَاتُ, کفارہ دینے والے اعمال, ایکسپیشن والے گناہوں کا کفارہ کیسے ہوگا. وَأَمَّا الْكَفَّارَاتُ فَانْتِظَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ وَإِسْبَاغُ الْوُضُوءِ فِي الصَّبَرَاتِ وَنَقْلُ الْأَقْدَامِ إِلَى الْجَمَاعَاتِ. تین اعمال جو کہ انسان کی ایکسپیشن ہے, انسان کے گناہ معاف کرواتے ہیں. وہ کون سے ہیں؟ نمبر 1, ویٹنگ فار پریئر ان بٹوین پریئرز. نمازوں کے درمیان انتظار کرنا, بیٹھنا مصلی کی جگہ پہ, ذکر کرنا. یہ کون سے والے اعمال ہیں؟ کفارے والے اعمال ہیں. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان فرض نماز کے بعد مصلی پر بیٹھ کے ذکر کرتا ہے تو فرشتے جب تک وہ وہاں بیٹھا اس کے لیے استغفار کریں کہ اللہ اسے معاف کر دے, اللہ اسے معاف کر دے. تو اگر کوئی معافی چاہتا ہے, اپنے دل کو نرم کرنا چاہتا ہے, تو یہ بہترین ایکسپیشن ہے, کفارہ ہے. دوسرا کفارے کا عمل بتایا, تھورو ایبلیوشن آن کولڈ مارننگز. بہت اچھے سے وضو کرنا. کب؟ سردی کی راتوں, یعنی جب سردی لگ رہی یا جب مشکلات ہیں تو مشکلات میں بستر سے اٹھ کے وضو کرنا. اور تیسرا کفارے کا عمل ہے اینڈ واکنگ ٹو دا کانگریگیشن, جماعت کی نماز کے لیے پیدل چل کے جانا, کیونکہ تب بھی اللہ تعالیٰ گناہ معاف فرماتے ہیں جب ہم مسجد میں پیدل چل کے جا رہے ہوتے ہیں. تو تین کفارے والے اعمال ریپیٹ کرتا ہوں. نمبر 1, نمازوں کے درمیان ویٹ کرنا, بیٹھ کے ذکر کرنا, شدت سے انتظار کرنا اگلی نماز کا. نمبر 2, تھورو ایبلیوشن, بہت اچھے سے وضو کرنا کولڈ نائٹ میں, ایسی نائٹ میں جب وضو بہت مشکل ہے. اور نمبر 3, پیدل چل کے جانا جماعت کی طرف, جماعت کی نماز کی طرف. آخری بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی, وَأَمَّا الدَّرَجَاتُ, اور درجات بڑھانے والے اعمال. آپ کے اللہ تعالیٰ کے سامنے درجات, سٹیٹس بڑھانے والے اعمال کیا ہیں؟ فَإِطْعَامُ الطَّعَامِ وَإِفْشَاءُ السَّلَامِ وَالصَّلَاةٌ بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ. تین چیزیں کیا کیا؟ فیڈنگ دا پور, مسکین کو کھانا کھلانا. اور ماشاءاللہ جیسے شعیب بھائی کا ایک پروجیکٹ بھی ہے الطعام کے نام سے, تو وہ
माशाल्लाह देख देते हैं जाके, बहुत अच्छा काम है, बहुत काबिल तारीफ काम है। तो आप लोग को भी हिस्सा डालना चाहिए कि गरीब को खाना खिलाना ये दर्जात बढ़ाता है इंसान के। रोजे खुलाना किसी को, जाहिर है कोई गार्ड है, कोई मजदूर लगे हुए हैं घर के पास, कोई जाता हुआ नजर आ रहा है, उसको ऑफर कर दी, खाना खिला दिया, कुछ दे दिया, कोई राशन दे दिया, तो मिस्कीन को खाना खिलाना। नंबर 2 व इफ्शा उस सलामी, सलाम को आम करना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, क्योंकि सलाम करने से मोहब्बत बढ़ती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया आपस में सलाम करो, आपस में तोहफे एक्सचेंज करो, क्योंकि इससे आपस में नफरतें दूर होती हैं और मोहब्बत बढ़ती है। अक्सर आपने देखा होगा कि आप कहीं जा रहे हैं, सामने से कोई आ रहा है, आपको घूरी मारता आ रहा है, ठीक है, आप सलाम करते हैं, अचानक उसका दिल नर्म हो जाता है, अचानक उसका रवैया ही चेंज हो जाता है। तो ये बहुत अच्छा अमल है, नरम दिल लोगों का अमल है और मोहब्बत फैलती है इससे। और आते जाते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब तुम सलाम करके घर में एंटर होते हो तो शैतान वहां एंटर नहीं हो सकता, और जब तुम बिस्मिल्लाह कहते हो तब भी शैतान एंटर नहीं होता। तो अगर आप चाहते हैं आपके घर में अल्लाह की रहमत हो तो सलाम को आम करें। तो ये अमल है किस चीज का? दर्जात बढ़ाने का। मिस्कीन को खाना खिलाओ, सलाम को आम करो। और नंबर 3 वस्सलातुन बिल्लैली वन्नासु नियाम एंड प्रेयर एट नाइट व्हाइल पीपल आर asleep, और रात को क़याम करना उठ के जब लोग सो रहे हैं, जब लोग नींद में हैं। तो दर्जात बढ़ाने हैं तो ये 3 चीजें। तो अब रिपीट करते हैं, बहुत ही खूबसूरत हदीस है, अल मुजम अल अस्वद इसका रेफरेंस है, हदीस नंबर 5750, और अल्लामा अलबानी ने इसे हसन कहा है, हसन का दर्जा दिया। दीन की बात फैलाना सदक़े जारिया है। सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर कीजिए।